बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त अहबाब खैर से होंगे। दोस्तों, मैं आज आपको 15 बकरियाँ और सस्ते प्राइस में देने जा रहा हूँ। माशाल्लाह इसमें अबलग भी है, शेरा प्रिंट भी है, नागरा भी है, कमोरी भी है। इसमें 4 नस्लों के जानवर हैं। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो को स्किप नहीं करना। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो अबू बकर गोट फार्म को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। उन तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जिन्होंने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। माशाल्लाह ये टोटल 15 जानवर आपको चेक करवाने जा रहा हूँ। बाकी हर क्वालिटी हर कैटेगरी के जानवर मौजूद होते हैं अबू बकर गोट फार्म पे। तो मेरा दोस्त, ये जो है ना, मुंदरे भी होते हैं, भेड़ें भी होती हैं और राजनपुरी बकरियां बच्चों वाली, प्रेगनेंट, टेडी रूसी, हर किस्म के जानवर अल्हम्दुलिल्लाह से मौजूद होते हैं। बाकी ये जो जानवर मैं आपको चेक करवा रहा हूँ, ये है 4 नस्लों के जानवर, बीतल, अबलग। ये जो है ना, दांतों में क्या है, गब्बन है, खाली है, ये सारी मालूमात इसी वीडियो के अंदर आपको मिलेगी। और वीडियो एंड तक लाजम आपने देखनी है और वीडियो को लाइक भी करना है, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, ताकि मज़ीद नए आने वाली वीडियो आप तक बासान बासूरत पहुँचती है। बाकी बैक कैमरा से मज़ीद इनको आपको चला फिरा के भी चेक करवाता हूँ, इनके हवाने वगैरह भी आपको चेक करवाता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। आज जो है ना, रमज़ान शरीफ का दूसरा जुम्मा है और माशाल्लाह आज बड़ी तकड़ी ऑफ़र देने जा रहा हूँ। इस ऑफ़र का खुश नसीब फ़ायदा उठाएंगे और मेरे नंबर स्क्रीन के ऊपर आप दोस्तों को नज़र आ रहे हैं। इन नंबरों पे आप कॉल भी करनी है, व्हाट्सअप भी करना है। अगर ज़्यादा तादाद में भी जानवर चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह मिल जाएंगे। अगर इससे कम भी चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह 2-3 इंशाल्लाह वो भी आपको मिल जाएगी। एक बार लाजमी अबू बकर गोट फार्म का विज़िट कर लिया करें। और जो हमारा फार्म है और लारी अड्डे से 4 किलोमीटर फासले पे मेन रोड के ऊपर ही अल्हम्दुलिल्लाह फार्म में हर किस्म के जानवर आपको मिलेंगे। एक बार लाजमी आएँ, दूसरी बार आप कार्गो मंगाता रहें, वो आपकी मर्ज़ी है। बाकी बैक कैमरे से इनकी मालूमात देते हैं, वीडियो को एंड तक लाजम देखना है मेरा भाई। ये मैं आपको बैक कैमरा से चेक करवा रहा हूँ। ये है 15 बकरियाँ, इसमें 4 नस्लों के जानवर हैं, बीतल, अबलग और शेरा प्रिंट, नागरा और माशाल्लाह इसमें कमोरी भी मिक्स है। और आपने ये वीडियो चेक करनी है कि 15 की 15 जानवर आपको चेक करवा रहा हूँ। ऊपर से बारिश भी आ रही है और बहुत कम आ रही है। मैं मज़ीद आपको इनके हवाने वगैरह आपको चेक करवा देता हूँ मेरा दोस्त। ये है 15 बकरियों की लाट, बहुत खूबसूरत, बहुत आला क्वालिटी में, जो 14 महीने में 2 बार ये नस्ल बच्चे दे देती है, कंफर्म। अगर ये आपने लेना होगी तो आना होगा आपको अबू बकर गोट फार्म, देरा गाजी खां, जो लारी अड्डे से 4 किलोमीटर फासले पे मेन रोड के ऊपर ही अल्हम्दुलिल्लाह फार्म है। आपको हर क्वालिटी हर कैटेगरी के जानवर अल्हम्दुलिल्लाह अबू बकर गोट फार्म से मिलेंगे, मौजूद मिलेंगे मेरे दोस्त। बाकी 2025 की कुर्बानी के लिए अगर बकरे चाहिए या मुंदरे चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह वो भी आपको मिल जाएंगे। ये जो है ना, मुंह से 2 दांत 4 दांत, मैं आपको भूखे जानवरों की वीडियो दिखा रहा हूँ। अभी तक इनको चारा वगैरह नहीं डाला मेरे दोस्त। इनके पेट आप चेक कर सकते हैं, 2-2 3-3 बच्चे देती है, जो 14 महीने में 2 बार कंफर्म बच्चे दे देती है। इसमें ब्रीडर होना लाजिम है, क्योंकि बच्चों से जो है ना, बच्चे दे दे के 1 महीना 40 दिन के अंदर दोबारा क्रॉस होने लगती है। ये फुल साइज़ की बकरियां हैं, आप बकरी भी चेक कर सकते हैं। इसमें कोई बकरी बूढ़ी नज़र नहीं आएगी, कोई कमज़ोर नज़र नहीं आएगी, कोई बूढ़ी नज़र नहीं आएगी। आपको चेक करवा रहा हूँ मेरा दोस्त, आप जल्दी रब्ता करना है। अगर ये लाट आपने लेनी है, आपको आना होगा अबू बकर गोट फार्म, देरा गाजी खां। और माशाल्लाह ये लाट अगर 1-2 दिन में आना चाहते हैं तो ये लाट आपको मिल जाएगी। बाकी अगर टोकन बयाना लगवा के ये लाट अपने नामे भी करवा सकते हैं। इसमें जो है ना, बहुत खूबसूरत बकरियां हैं, सारी की सारी माशाल्लाह एक से बढ़कर एक चीज़ें हैं। अबलग भी है, इसमें बीतल भी है माशाल्लाह से। और ये टोटल 15 बकरियों हैं माशाल्लाह, आप चेक कर सकते हैं। बहुत खूबसूरत बकरियां हैं, इसमें 3 महीने और 4 महीने की सारी बकरियां प्रेग्नेंट है। पहले इनके हवाने आप चेक कर सकते हैं। पहले कलर भी खूबसूरत कलर है माशाल्लाह, अबलग में, शेरा प्रिंट में, बीतल में माशाल्लाह। इनके आप फेस क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं। सारी बकरियां एक से बढ़कर एक बकरियां हैं माशाल्लाह। बाकी मेरा दोस्त, ये जो है ना, मुंह से 4 दांत 2 दांत, सारी बकरियां यंग बकरियां हैं। इसमें मेरा दोस्त वैक्सीन शुदा जानवर हैं और आपको वैक्सीन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको जो है ना, मालूमात इनके बारे में होना लाजिम है, क्योंकि
آپ کے پاس پیسہ ہے، رقبہ ہے، اگر ان کے بارے میں معلومات نہیں ہے تو آپ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ آپ کو جو ہے نا معلومات ان کی لینا لازم ہے میرا دوست۔ آپ جو ہے نا ایک رکھیں یا دو رکھیں اور ان کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اگر آپ کے پاس رقبہ ہے تو یہ رقبے کے اوپر خوشی سے اور سکون سے پلتی ہے۔ اگر آپ کے پاس رقبہ نہیں ہے تو ان کو چھت کے اوپر بھی رکھ سکتے ہیں۔ آپ 10 لاکھ سے بھی کام اسٹارٹ کر سکتے ہیں، آپ 50,000 سے بھی کام اسٹارٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ جو ہے نا نسلی جانور ہیں، 2 بار 14 مہینے میں 2 بار بچے دے دیتی ہے اور فل سعید کی بکریاں ہیں۔ آپ ان کوالٹی بھی چیک کر سکتے ہیں میرا دوست۔ ساری بکریاں ہیلتھی جانور ہیں اور میرا دوست ساری بڑی بکریاں۔ اور اگر آپ کو جو ہے نا باقی ہر روز کی ادھر منڈی بھی ہوتی ہے، جو ڈیرہ غازی خان میں منڈی لگتی ہے بدھ اور ہفتے والے دن ہوتی ہے، باقی مختلف جگہوں پہ ہوتی ہے، ہر روز کی منڈی ہوتی ہے۔ اگر آپ منڈیوں پہ خریداری کرنا چاہتے ہیں، الحمدللہ منڈیوں پہ بھی ہم خریداری کرا دیتے ہیں۔ ہمارا 300 روپیہ جانور کا ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ کی سوچ سے بھی مناسب کرا دیں گے، تاکہ آپ جاندے ٹائم بھی سیل کریں گے اور روزی آپ کو منافع ملے گا۔ اگر آپ سیل پرچیز کے لیے کام اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ آپ ہمارے جو ہے نا ذاتی جانور ہوتے ہیں، اسی وجہ تو ہمارا ریٹ مناسب ہوتا ہے۔ باقی جتنے بھی ویڈیو لگاتے ہیں ان کا ریٹ، ان کے جانور بھی چیک کر لیا کریں۔ ابو بکر گوڈ فارم کا ریٹ اور جانور بھی چیک کر لیا کریں۔ باقی لینا دینا نصیب ایک مقدر کی بات ہے میرا دوست۔ ایک بار ریٹ اور جانور ہر کسی کے چیک کر لیا کریں۔ یہ میں آپ کو 15 جانوروں کے لاٹ دکھا رہا ہوں۔ سواری بکریاں خوبصورت، بڑے ہوانے والی اور ماشاءاللہ 3 مہینے اور 4 مہینے کی پریگنٹ ہے۔ باقی الحمدللہ مندرے بھی موجود کھڑے ہیں۔ اگر آپ نے مندرے لینے ہیں یا بھیڑیں لینی ہیں یا بکرے لینے ہیں 2025 قربانی کے لیے، وہ بھی الحمدللہ مل جائیں گے۔ باقی ساری بکریاں اس میں پریگنٹ ہے، بکرا بھی علیحدہ کر دیا ہے ماشاءاللہ۔ ساری بکریاں خوبصورت بکریاں، ان کا ریٹ آپ کو شیئر کر دیتا ہوں، مناسب ریٹ جو ہے، اور ماشاءاللہ ان کا ریٹ آپ کو دے دیتا ہوں۔ ماشاءاللہ یہ چیک کر سکتے ہیں میرا دوست، ایک سے بڑھ کر ایک چیزیں ہیں اور ان کا ریٹ آپ کو دے دیتا ہوں۔ یہ ساری بکریاں پریگنٹ، بیتل میں، شیرا پرنٹ میں اور ناگرے میں، کمورے میں ماشاءاللہ آ رہی ہے۔ 4 نسلوں کے جانور ہیں۔ یہ آپ کو ملے گی 45,000 کے حساب سے، یہ لاٹ 15 بکریوں کی۔ اگر آپ نے لینی ہے تو آپ کو آنا ہوگا ڈیرہ غازی خان ابو بکر گوڈ فارم پہ۔ اگر آپ کو کارگو چاہیے، کارگو آل پاکستان موجود ہے، اور پہلے آپ کو لائف جانور دکھاؤں گا، پھر آپ نے بینک اکاؤنٹ میں پیمنٹ کرنی ہوگی، پھر میں یہاں سے کارگو کروں گا۔ ایک تو پہلی بات ہے، یہ اچھی بات ہے، ایک بار خود آئیں، لائف جانور بھی دیکھیں، آپ دوسری بار کارگو منگاتا رہیں۔ اور ڈیرہ غازی خان لاری اڈے سے 4 کلومیٹر فاصلے پہ ہمارا فارم ہے، سب سے بڑا فارم ہے۔ آپ کو ہر کوالٹی، ہر نسل کیٹیگری کے جانور الحمدللہ ملیں گے میرا دوست۔ باقی میرا دوست میں نے آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی، اور 15 بکریوں کا ریٹ 45,000 لگا رہا ہوں میرا دوست۔ اور جس بھائی کو چاہیے اور دے نمبر پر رابطہ کرے، جلد ہی جلد یہ لاٹ اپنے نامے کرائے ماشاءاللہ۔ باقی میرا دوست میں آپ کو اچھی ویڈیو بنا کے دکھائی ہوگی۔ اس ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ جلد ہی جلد آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔